बाबर यूसुफ जई साहब, बड़ी कंसर्न प्रेस कॉन्फ्रेंस थी ये बलूचिस्तान के सिक्योरिटी मामलात को लेकर, जिसमें DGSPR ने बहुत सारी चीज़ें वाजे की हैं। उन्होंने ये बताया कि 4 रोज़ में बलूचिस्तान में दहशतगर्दी के 3 बड़े वाक़यात होते हैं और बलूचिस्तान में दहशतगर्दी का जो सरपरस्त है वो वाज़े तौर पर भारत है। क्या कहेंगे इस पर? रहमान रहीम, देखें इसमें तो कोई दो राय ही नहीं है कि बलूचिस्तान में जो दहशतगर्दी हो रही है ये स्पॉन्सर्ड दहशतगर्दी है। इसे भारत स्पॉन्सर कर रहा है और ये अफगानिस्तान के रास्ते, अफगानिस्तान के जरिए, अफगानिस्तान फैसिलिटेटर है, वो इन तमाम दहशतगर्दों को फैसिलिटेट कर रहा है। सारी इन्वॉल्वमेंट जो है वो अफगानिस्तान से होती है। ये खवारिज हों या फितनतुल हिंदुस्तान हो, इनकी महफूज पनाहगाहें अफगानिस्तान में हैं और अफगानिस्तान इसमें डायरेक्ट मुलव्वस है। अफगानिस्तान की सपोर्ट से, भारत की आशीर्वाद से, भारत की फंडिंग से जो है ये सारी दहशतगर्दी हो रही है और इसमें कोई दो राय है ही नहीं। 3 दिन में हमारे जो है ना, देखें पुलिस के जवानों ने शहादतें दी हैं, हमारे FC के जवानों ने शहादतें दी हैं। हुकूमत अपनी तरफ से पूरी कोशिश कर रही है कि इन जो दहशतगर्द हैं, फितनतुल हिंदुस्तान है, फितनतुल ख्वारिज है, इनका सर कुचला जाए। लेकिन $8 बिलियन का वो असला जो नेटो फोर्सेस अफगानिस्तान में छोड़कर गई थी, वो असला अब मासूम पाकिस्तानियों के खिलाफ दहशतगर्दी में इस्तेमाल हो रहा है। वो असला जो है अब हमारे मासूम पाकिस्तानियों को शहीद करने में इस्तेमाल हो रहा है। अफगानिस्तान से हम बारहा आलमी फोरम पर भी बात कर चुके हैं, ऑपरेशन गज़बे लिल हक भी किया, लेकिन अफगानिस्तान अपनी इस हठधर्मी से बाज ही नहीं आ रहा और अफगानिस्तान की पूरी सपोर्ट इन्हें हासिल है। इस दहशतगर्दी को बलूचिस्तान में करने का मकसद ही यही है कि बलूचिस्तान को डिस्टेबलाइज किया जाए, बलूचिस्तान में मईशत का पहिया रोका जाए, बलूचिस्तान की तरक्की को रोका जाए, सेंदक, रेकोडेक या सीपेक जैसे प्रोजेक्ट जो हैं उन्हें नाकाम बनाया जाए। और एक आलमी साजिश है जो इसमें जो है पूरी तरह से जो है ना बराह रास्त मुलव्वस है और भारत की सपोर्ट इन्हें हासिल है। सही बाबर साहब, आप बिल्कुल दुरुस्त कह रहे हैं। बलूचिस्तान तो हमारे लिए अब ऐसे कह लें कि जैसे एक ऐसी मुर्गी है जो कि सोने का अंडा देती है, क्योंकि बहुत सारी तरक्की पाकिस्तान की वहाँ से वाबस्ता है। और यही बात DG भी अपनी इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में कह रहे थे। बलूचिस्तान गवर्नमेंट जो है वो क्या सोचती है कि जो दहशतगर्द अनासर हैं या जहाँ से भी दहशतगर्दी आ रही है पाकिस्तान में, उन रास्तों के हवाले से, उन सरहदों के हवाले से क्या गवर्नमेंट लेवल पे कोई इनिशिएटिव लिया जा रहा है, कोई पॉलिसी बनाई जा रही है? जी देखें, बलूचिस्तान जो है वो रकबे के लिहाज से पाकिस्तान का सबसे बड़ा सूबा है जी। और ईरान और अफगानिस्तान की 2100 किलोमीटर से जायद सरहद जो है वो बलूचिस्तान के साथ लगती है। वहां से इन्वॉल्वमेंट है। सरहद को सिक्योर करने के लिए, महफूज बनाने के लिए हमने फेंसिंग की थी, खारदार तारें लगाई थी। दहशतगर्दों ने उन खारदार तारों को भी उखाड़ दिया है। दुश्वार गुजार पहाड़ी सिलसिला है। इस पहाड़ी सिलसिले से जो है ये बलूचिस्तान में दाखिल होते हैं और बलूचिस्तान में दाखिल होकर इस तरह की जो है ना बुज़दिलाना कार्रवाइयाँ करते हैं। जहाँ तक हुकूमत बलूचिस्तान का ताल्लुक है, कल ज़ियारत में जब ये वाक़या पेश आया तो वज़ीर आला बलूचिस्तान मीर सरफराज बुगटी खुद बुलेट प्रूफ गाड़ी में नहीं, सादी गाड़ी में जो है वो ज़ियारत गए। वो सारे दिन शुहदा के ख़ानदानों के साथ रहे, शुहदा की फैमिलीज़ के साथ रहे। उन्हें यकीन दिलाया कि ये जंग जो है ये हम सब की जंग है, ये पाकिस्तान की बका की जंग है, ये बलूचिस्तान के मुस्तकबिल की जंग है। लेकिन गुज़िश्ता साल मार्का-ए हक के बाद भारत ने अपनी हज़ीमत छुपाने के लिए, अपनी शिकस्त को छुपाने के लिए अपनी प्रॉक्सीज़ को बलूचिस्तान में एक्टिव कर दिया है। कभी फितनतुल हिंदुस्तान की सूरत में, कभी फितनतुल ख्वारिज की सूरत में ये बलूचिस्तान पर हमला आवर होते हैं। और अब तो ये मिलकर मुश्तरका तौर पर देखें, दोनों के जो नज़रियात हैं बिल्कुल चेंज हैं। फितनतुल ख्वारिज जो है वो अपने आप को इस्लाम के दावेदार कहते हैं, इस्लाम के ठेकेदार कहते हैं और फितनतुल हिंदुस्तान जो है उनका तो बिल्कुल वो लिबरल टाइप लोगों के लोग हैं। लेकिन इनके आका और इनके हैंडलर की जो पॉलिसी है वो सेम है। अब ये अपने आका के अज़ाइम को पूरा करने के लिए, उसकी हज़ीमत को छुपाने के लिए मिलकर इस तरह की कार्रवाइयाँ कर रहे हैं। हुकूमत बलूचिस्तान अपनी जिम्मेदारियों से आगाह है। हर बलूचिस्तानी और पाकिस्तानियों की जान और माल की हिफाजत हमारी जिम्मेदारी है। हम अपनी तरफ से पूरी कोशिश कर रहे हैं। लेकिन मैं इसके साथ साथ हुकूमत पाकिस्तान से और पूरी पाकिस्तानी कौम से ये अपील करूंगा कि हमने मुत्तहिद होकर इस दहशतगर्दी से निमटना है। ये वक्त इत्तेहाद और जो है ना इत्तफाक का है। बाबर यूसुफ जई साहब, सीनियर एंकर पर्सन नदीम मलिक साहब जब अभी हमारे साथ थे तो बड़ी अहम बात कर रहे थे कि जो भारतीय प्रॉक्सीज हैं, चाहे वो अफगानिस्तान में नेटवर्क के जरिए काम करें या बलूचिस्तान में जो दहशतगर्दी के वाकयात पेश आ रहे हैं वहाँ पे जो प्रॉक्सीज मुलव्विस हैं, इनको लेकर जो हमारी पॉलिसी होनी चाहिए वो 20-25 साल पिछली नहीं, 20-25 साल आगे की होनी चाहिए, या कि लॉन्ग टर्म एक पॉलिसी या प्लानिंग होनी चाहिए। तो क्या इस बारे में कभी सोचा गया, पेशगी इकदाम इस बारे में कुछ किए गए? जी बिल्कुल, इस हवाले से भी काम हो रहा है। लेकिन देखिए, हमें तो ये नहीं पता था कि एक ऐसा मुल्क जिसके ऊपर हम एहसानात करेंगे, जिसके 40 लाख लोगों को हम अपने मुल्क में पनाह देंगे, 40 साल तक पनाह देंगे,
وہ جو ہے ہمارے دشمن کے ہاتھوں میں کھیلے گا اور ہمارے دشمن کا اعلیٰ بن جائے گا. ہم نے تو اس کے ساتھ ایک برادرانہ تعلقات رکھے اور ہر مشکل میں ان کے ساتھ ہم کھڑے رہے. لیکن اب جو افغانستان کا جو کردار ہے وہ بہت ہی منفی کردار ہے. وہ بھارت کی ایما پر وہاں پر جو ہے نا دہشت گردوں کو اپنے ملک میں محفوظ پناہ گاہیں بنا کر دے رہا ہے. دہشت گردوں کے سارے کیمپ افغانستان میں موجود ہیں. مجھے یہ لگتا ہے کہ ٹی ٹی اے کی جو اس وقت موجودہ افغان طالبان رجیم ہے وہ اب بھارت کے ہاتھوں یا تو بلیک میل ہے یا بھارت انہیں بہت زیادہ پیسہ دے رہا ہے. اس پیسے کی بنیاد پر وہ پاکستان کے امن کو خراب کرنا چاہتے ہیں. بالکل 20-25 سال کے آگے کے لیے پالیسی بنانی چاہیے. مجھے پورا یقین ہے کہ ہمارا فارن آفس اس حوالے سے کام کر رہا ہوگا, وفاقی حکومت کام کر رہی ہوگی. یہ کیونکہ ایک فیڈرل سبجیکٹ ہے, لیکن صوبے کا اگر آپ آؤٹ پٹ لیں تو صوبے نے ہمیشہ یہی کہا ہے کہ ہم محفوظ بلوچستان اور خوشحال پاکستان دیکھنا چاہتے ہیں, اور یہی ہماری ترجیحات میں شامل ہے. جی بالکل, اور یہ چیز بڑی ضروری ہے بابر صاحب کہ نہ صرف صوبائی سطح پر بلکہ ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ قومی سطح پر بھی سب کا یہی عزم ہے کہ وہ بلوچستان ہے, سندھ ہے, کے پی ہے, پنجاب ہے, محفوظ ہو, ترقی یافتہ ہو. مجھے یہ بتائے گا کہ ایک کہتے ہیں کہ آگاہی مہم چلانا بڑی ضروری ہے, جیسا کہ ہم نے دیکھا کہ بعض اوقات اس طرح کے عناصر بلوچوں سے جوڑ دیتے ہیں. یہ جو آگاہی مہم ہے کہ یہ بتایا جائے کہ بلوچی بھی ہمارے بھائی ہیں, ہمارے لیے اتنے ہی عزیز ہیں, صوبائی سطح پر یہ آگاہی مہم کتنی حد تک مؤثر ثابت ہو رہی ہے اگر تو چلائی جا رہی ہے, اور اگر نہیں تو کیا حکومت بلوچستان کا آگے کوئی اس طرح کا پلان ہے؟ جی دیکھیں, ہمارے وزیر اعلیٰ بلوچستان میر سرفراز بگٹی کا جو ویژن ہے وہ بڑا کلیئر ہے. انہوں نے ہمیشہ کہا ہے کہ دہشت گردوں کا نہ کسی مذہب سے کوئی تعلق ہے, نہ کسی قومیت سے تعلق ہے, نہ ان کی کوئی شناخت ہے. ان کی صرف ایک ہی شناخت ہے کہ وہ دہشت گرد ہیں. یہ ہمارا بڑا واضح جو ہے نا اس پہ سٹانس ہے کہ دہشت گرد صرف دہشت گرد ہیں, نہ وہ بلوچ ہیں, نہ وہ پٹھان ہیں, نہ وہ سندھی ہیں, نہ وہ پنجابی ہیں. تو ہم دہشت گردوں کو دہشت گرد سمجھتے ہیں. ہم اپنے بچوں کو اسکولوں میں, ہم تعلیمی اداروں میں اس بارے میں آگاہی مہم چلا رہے ہیں. لیکن بھارت نے جو ہے یہاں پر بلوچستان میں بڑی انویسٹمنٹ کی ہے. میں جذباتی بات نہیں کروں گا, دلیل سے بات کروں گا. بھارت کے حاضر سروس آفیسر کلبھوشن یادو کو جب پکڑا گیا, انہوں نے اس بات کا اعترافی بیان دیا ہے, انہوں نے اس بات کا اعتراف کیا ہے کہ انہیں بلینز آف ڈالرز دیے گئے تھے بلوچستان کے حالات خراب کرنے کے لیے, بلوچستان میں ایک فیک نیریٹو بنانے کے لیے. بلوچستان میں ایک فیک نیریٹو بنایا گیا ہے, لوگوں کی ذہن سازی کی گئی ہے. بلوچستان میں کبھی جو ہے حقوق کی بات کی جاتی ہے, کبھی سائل و وسائل کی بات کی جاتی ہے, کبھی مسنگ پرسنز کی بات کی جاتی ہے. ان باتوں میں کوئی حقیقت نہیں ہے. ایک نیریٹو بنایا گیا ہے, اور اس نیریٹو کو جو بھارت کی پراکسیز کے سافٹ فیسز ہیں, میں کھل کر نام لوں گا, مارنگ لانگو اور ان جیسی تنظیموں کے تھرو جو ہے نا امپلیمنٹیشن کرنے کی کوشش کی گئی ہے. وہ اٹھتے ہیں کبھی مسنگ بابر پرسنز کے نام یوسف پہ زئی صاحب, اس کی روک تھام کے لیے کیا ہونا چاہیے؟ 4 روز میں بلوچستان میں دہشت گردی کے 3 بڑے واقعات ہونا یہ کوئی معمولی بات نہیں ہے, اور آئے روز اس طرح کی ویڈیوز بھی سامنے آتی ہیں کہ جو بلوچ نوجوان ہیں خاص کر ان کو ٹارگٹ کیا جاتا ہے, ان کی برین واشنگ کی جاتی ہے. تو پھر کیا ہونا چاہیے اس سلسلے کی روک تھام کے لیے؟ دیکھیں, میں آپ کو یہ بات بتا رہا ہوں اور ایک ذمہ دار شخصی حیثیت سے بتا رہا ہوں. اس وقت پاکستان کی بقا کی جو جنگ ہے وہ بلوچستان میں لڑی جا رہی ہے. اس وقت سب سے پہلے تو ہمیں اتحاد کی ضرورت ہے, اور پورے پاکستان کو, اسپیشلی میڈیا کو, بلوچستان کا وہ چہرہ دکھانا ہوگا جو حقائق پر مبنی ہے. ہمیں جو ہے نا یہ ہاسٹائل کنٹری ایجنسیز کے جو پروپیگنڈا ہے اس کو ناکام بنانا ہوگا. ہمیں بتانا ہوگا کہ بلوچستان میں جو جنگ چل رہی ہے وہ ایک لاحاصل جنگ ہے, نہ یہ نظریات کی جنگ ہے, نہ یہ حقوق کی جنگ ہے, نہ یہ قومیت کی جنگ ہے. دشمن اپنی پراکسیز کو پیسے دے کر اس نے یہ جنگ مسلط کی ہوئی ہے, اور اس کا ٹارگٹ بلوچستان کی عام عوام ہے, بلوچستان کے سافٹ ٹارگیٹڈ لوگ ہیں. مسافروں کو آپ دیکھیں شناخت کی بنیاد پر قتل کر دیا جاتا ہے, مزدوروں کو شناخت کی بنیاد پر قتل کر دیا جاتا ہے. بھارت نے ان کو یہ ٹاسک دیا ہے کہ آپ نے جا کر بلوچستان میں بدامنی پھیلانی ہے, اور اس کی سب سے اہم وجہ ہمارے پاس سی پیک کا ہونا, ہمارے پاس گوادر پورٹ کا ہونا, ریکوڈک کا ہونا اور سندک کا ہونا ہے. دشمن کو پتا ہے کہ اگر بلوچستان ترقی کرے گا تو پاکستان ترقی کرے گا. اور بابر صاحب یہی بات ڈی جی بھی کہہ رہے تھے